शाहराहें और मोटरवेज धुंध की लपेट में, छोटी बड़ी गाड़ियों को ब्रेकें लग गईं। मोटरवेज M3 और M4 पर हर तरह की ट्रैफिक मुअत्तल। M3 फैजपुर से दिलखाना तक बंद। M4 पर बाहो इंटरचेंज से ट्रैफिक का दाखिला रोक दिया गया। आटा चीनी के बाद घी का भी काल, अवाम बेहाल। झंग के शहरी गोश्त सब्जी पकाए, नाताल को तड़का लगाएं। यूटिलिटी स्टोर्स और ओपन मार्केट में घी मजीद महंगा। घी दर्जा अव्वल की कीमत 28, दोइम 16 रुपए बढ़ी। घी दर्जा अव्वल 495, दोइम 468, जबकि सोइम 410 रुपए किलो हो गया। आटे दाल का भाव दिलाने लगा अवाम को ताव। चन्योट में गंदम की किल्लत, चक्की मालिकान ने आटे की कीमत 10 रुपए बढ़ा दी। आटे की फी किलो कीमत 130 रुपए मुकर्रर। उधर टोबा में भी सस्ता आटा मिलना मुश्किल हो गया। सेल पॉइंट्स पर मर्द खवातीन और बुजुर्गों की लंबी कतारें। दूसरी जानिब झंग में गंदम का बहरान संगीन। ओपन मार्केट में फाइन आटे की कीमत में एक बार फिर इजाफा। 15 किलो का थैला 2000 रुपए तक जा पहुंचा। कीमतें सामान से बातें कर रही हैं, 10 रुपए और बढ़ गए हैं। गरीब आदमी कहाँ से खाए? दिन आए दिन महंगाई बहुत ज्यादा होती जा रही है। आटा पहले 120 रुपए में बिकता था, अभी 130 रुपए 140 रुपए में भी दे रहे हैं, 130 रुपए में दे रहे हैं। 650 ਦੀ ਥੈਲੀ ਆਟੇ ਦੀ। ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਜਾਊ? ਇੱਥੇ ਲਾਈਨਾਂ 'ਚ ਲਾ ਕੇ ਸਾਡਾ ਫਾਹ ਕੱਢਿਆ ਪਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਸਵੇਰ ਤੇ ਆਣ ਕੇ ਖਲੋਤੇ ਆ, ਆਹ ਟਾਈਮ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਆ ਵੇਖ ਲੋ ਅੱਗੇ ਲਾਈਨ ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਲੱਗੀ ਆ। ਚੱਕੀਆਂ ਤੇ ਆਟਾ 4500 ਨੂੰ ਮੰਨ ਦੇਣ ਡੇ ਆ, ਮਾੜੇ ਬੰਦੇ नहीं ला सकते। गंदम की काश्त का सीजन और किसानों पर कारीवार। यूरिया खाद के निर्ख में इजाफा। यूरिया खाद का बैग 2440 रुपए में बिकने लगा। ब्लैक में 3000 रुपए तक फरोख्त जारी। टोबा में एहसास राशन प्रोग्राम अवाम के साथ मजाक निकला। रजिस्टर्ड दुकानों से सस्ती अशिया मिलना बंद। दुकानदार कहते हैं 4 माह से शिकायत दर्ज करवा रहे हैं, टेक्निकल खराबी के बायस रिकॉर्ड नहीं आ रहा। फैसलाबाद में गैस बहरान संगीन से संगीन तर। रोटी कैसे पकाएं, चाय कैसे बनाएं, शहरी बगैर कुछ खाए दिफाते जाने पर मजबूर। रहमान सिटी के मकीन कहते हैं गैस सिर्फ आधे घंटे के लिए आती है, लकड़ियां जलाने पर मजबूर हैं। उधर जंग में कोई गैस से महरूम तो कोई कंप्रेसर का इस्तेमाल करने लगा। शहरियों की मुश्किलात में इजाफा। पाकिस्तानी मैनचेस्टर के अहम चौक चौराहों पर लगे ट्रैफिक सिग्नल्स नाकारा। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। ट्रैफिक पुलिस काबू पाने में नाकाम। जामिया चिश्तिया चौक और गेटावाला चौक समेत अहम चौक चौराहों के सिग्नल्स गैरफाल। बेहंगम ट्रैफिक के बायस हादसात में इजाफा। शहरी सरापा एहतजाज। उधर झंग के मसरूफ तरीन चौक चौराहों में लगे ट्रैफिक सिग्नल्स भी गैरफाल। शहरियों का अरबाब इख्तियार से नोटिस लेने का मुतालबा। यहाँ पे ना कोई इशारों का सिस्टम है, ना कोई ट्रैफिक का सिस्टम है। रोड भी टूट फूट का शिकार है। तकरीबन जहाँ पे भी आप चले जाएंगे आपको वहाँ पे इशारे नहीं नजर आएंगे। रास्ता जो देखी था वह बंद ही रहता वा, कोई इशारे का निजाम नहीं है। जी मेरा भाई सिस्टम हम लोगों ने खुद ही खराब किया है, हम खुद ही इसको फॉलो नहीं कर रहे। सिग्नल नहीं सुबह के वक्त चलते हैं तो उसी की वजह से बहुत ज्यादा ना ये ट्रैफिक हादसा हो रहे। फैसलाबाद के इलाके पेंसरा में नादरा ऑफिस का इफ्तिताह। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने इफ्तिताह कर दिया। चेयरमैन नादरा तारिक मलिक और डीजी नादरा नवीद जहां साहिबजादा की भी इफ्तिताही तकरीब में शिरकत। इस मौका पर राना सनाउल्लाह ने खिताब में कहा अहले हल्का के लिए डोर स्टेप सहूलत मुहैया की गई है। ऑफिस में पासपोर्ट डेस्क बनाए जाएंगे। उन्होंने मजीद बताया कि सूबाई बजट में 400 करोड़ इस हल्के के लिए रखवाया गया था। सरगोदा रोड साइट पर रामदेवाली गांव में भी नादरा ऑफिस होना चाहिए। फैसलाबाद में पीटीआई की इलेक्शन करवाओ मुल्क बचाओ मुहिम। रहनुमा पीटीआई फरूख हबीब कहते हैं कि 8 माह में हमने हुक्मरानों का तजर्बा देख लिया। मुल्क में सनतें तेजी से बंद हो रही हैं। इन्होंने हुकूमत में आकर सिर्फ अपने केसेस खत्म करवाए हैं। मुल्क लूटने वालों पर डॉक्यूमेंट्रीज बनी हुई हैं। तिब्बी सहूलियात का फुकदान, मरीज हो गए परेशान। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल चन्योट में एक हफ्ते से इंसुलिन नायाब। शुगर के मरीज रुल गए। मेडिकल स्टोर से महंगे दामों इंसुलिन नहीं खरीद सकते। गरीब मरीजों की दुहाई।
ادھر ٹوبا کے شہریوں کو درد سے ریلیف ملنے کا کوئی امکان نہیں. شہر میں پیناڈول کی قلت کا بحران سنگین ہو گیا. متبادل ادویات بھی غائب. متعلقہ محکمے بلیک میں فروخت بھی نہ روک سکے. فوڈ اتھارٹی اور محکمہ بلڈنگ فیصل آباد کی عدم توجہ. فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کا منصوبہ التوا کا شکار. منصوبے کے لیے 20 کروڑ کا فنڈ مختص ہوا لیکن کام شروع نہ ہو سکا. لیب نہ ہونے سے فوڈ سیمپلنگ کی ٹیسٹنگ میں مشکلات. نروالا چوک غلام محمد آباد میں ماڈل ویلکم گیٹوں کی تنصیب کے لیے 2 کروڑ 37 لاکھ منظور. تعمیر نو کا ٹاسک میونسپل کارپوریشن کے سپورٹ. بلدیہ فیصل آباد کی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ کو ڈی ڈی سی میٹنگ میں مختص کردہ فنڈز رکھنے کی استدعا. خواتین ڈاکٹرز اور میڈیکل آفیسر کا ایم ایس جنرل ہسپتال سمن آباد پر ہراسگی کا الزام. ڈاکٹر شہباز کی غیر مہذب گفتگو کے خلاف سی ای او ہیلتھ کو خط لکھ دیا. لیڈی ڈاکٹرز کو بغیر کنسلٹنٹ سرجریاں کرنے پر مجبور کیا جاتا ہے. خط کا متن. من پسند ڈاکٹرز کو نوازنے کا بھی شکوہ. ڈیجیٹل مردم شماری کے لیے لاہے عمل. فیصل آباد کی تحصیل صدر میں 800 سے زائد ڈیجیٹل ٹیبلیٹ فراہم کیے جائیں گے. عملے کو ٹریننگ دی جائے گی. تحصیل سٹی میں ملک کی 7ویں اور پہلی ڈیجیٹل مردم شماری کے لیے ٹریننگ سیشن. پہلے مرحلے میں مردم شماری عملے کے لیے 157 ممبران کو ٹریننگ دی گئی. ادھر جھنگ میں 7ویں پاپولیشن اینڈ ہاؤسنگ مردم شماری کے لیے شمار کنندہ کی تربیت کا پہلا روز. دوسری جانب کمالیہ میں بھی پہلی ڈیجیٹل مردم شماری ٹریننگ اسسٹنٹ کمشنر غلام مصطفیٰ جٹ نے افتتاح کیا. موسم سرما کی چھٹیاں ختم ہونے سے 2 روز قبل 5000 سے زائد اساتذہ کی مردم شماری ٹریننگ شروع. تعلیمی ادارے 9 جنوری سے کھلنے پر اسکول سربراہان کو کلاسز پڑھانے کے لیے اساتذہ کی شارٹیج کا سامنا کرنا پڑے گا جس سے اسکولز کی تعلیمی سرگرمیاں متاثر ہونے کا خدشہ ہے. سابق ایم ڈی واسا فیصل آباد ابوبکر عمران سے پروجیکٹ ڈائریکٹر فرینچ پروجیکٹ 2 کا چارج واپس لے لیا گیا. کامران رضا کاہلو کو فرینچ پروجیکٹ 2 کا ڈائریکٹر تعینات کر دیا گیا. نوٹیفیکیشن جاری. ڈیپٹی کمشنر چنیوٹ فیصل عباس مانگت کی زیر صدارت خصوصی افراد کے حوالے سے اجلاس. ڈیپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر اور بیت المال شہباز خان نے کمیٹیز کے اغراض و مقاصد اور اسپیشل افراد کے مسائل سے آگاہ کیا. ادھر ڈی سی جھنگ کی زیر صدارت انسداد پولیو مہم اجلاس. جائزہ اجلاس میں ہیلتھ افسران نے بریفنگ دی. افسران نے بتایا کہ انسداد پولیو کی خصوصی مہم 16 جنوری سے 20 جنوری تک جاری رہے گی. مہم کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے. فیصل آباد میں انصاف لائرز ونگ ویسٹ پنجاب کی جانب سے رول آف لا سیمینار منعقد. آئی ایل ایف پنجاب اور فیصل آباد ڈویژن کے عہدیداران کی شرکت. آرگنائزر آئی ایل ایف ویسٹ پنجاب ارشد علی وڑائچ اور آرگنائزر آئی ایل ایف فیصل آباد مجاہد حسین کی میزبانی میں منعقدہ سیمینار سے سردار عظیم اللہ خان، زبیر احمد کسانہ، رانا محمود احمد جوہیا نے خطاب کیا. گوجرا کے کمیٹی باغ میں سابق ایم این اے امجد علی وڑائچ کے ایصال ثواب کے لیے ختم چہلم کا انعقاد. مرحوم ایم این اے خالد وڑائچ اور ایم پی اے بلال اصغر وڑائچ کے بڑے بھائی تھے. پی ٹی آئی رہنما افتخار گھمن ریاض فتیانہ اور ایم ایس ڈی ایچ کیو اسپتال مسعود ورک شریک. چہلم میں عوام کی بڑی تعداد شریک ہوئی. سردی شہریوں کو سوسا روڈ کھینچ لائی. فیصل آبادیوں کا فیملیز اور فرینڈز کے ہمراہ فوڈ پوائنٹس کا رخ. چپس سموسے رول کھا کر لطف اندوز ہونے لگے. اور کمالیہ میں بھائی پرویز میموریل کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد. فائنل میں مامو کانجن کی شورکوٹ کو 20 رن سے شکست. ایم پی آشفا ریاض فتیانہ، اے سی غلام مصطفیٰ جٹ سمیت دیگر میچ سے لطف اندوز ہوئے.